अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्जा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन सोमवार कैसा रहेगा, 13 मई आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, जो भी आप ख्वाहिश करेंगे वो हासिल कर लेने में आप सारी कुव्वत लगा देंगे। दूसरों में तब्दीलियों को लाने के लिए आप एक मकनातीसी पावर की तरह काम करेंगे। मोहब्बत के मामलात में आपको किसी किस्म की परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। मुस्तकबिल के मामले में गैर मतवाजन सूरत हाल की वजह से आप थोड़े मायूस हो सकते हैं। जो भी रकम आपने कमाई है इसको मोहतात अंदाज से खर्च करने का मशवरा दिया जाता है। बुर्जे सौर, ये जानना कि क्या ज़रूरत है और क्या चाहिए ज़िंदगी में, सेहत के मामले में काफ़ी ज़्यादा पेचीदगी का सामना करना पड़ सकता है। इस दिन के दरमियान में मोहब्बत के मामलात में बहुत से इक़दामात करने का मौका मिलेगा। अपने मुस्तकबिल के हवाले से अपनी सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए मौक़ों से फ़ायदा उठाएं। अपने साथी की जानिब से मिलने वाले नज़रियात को बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें। माजी में प्लान किए गए मंसूबों को अमल में लाने के लिए मुस्बत नताइज हासिल हो सकते हैं। बुर्जे जौज़ा, मोहब्बत के मामलात में आपकी ज़िंदगी में काफ़ी सारे मोड़ आएंगे, लेकिन आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। तो मामलात अल्लाह की मर्ज़ी से ही होते हैं, लिहाजा हर हाल में पुरसुकून रहें। पेशेवराना लिहाज से ये दिन गैर मुतवक्का सूरत हाल को सामने लाएगा, ताहम दूसरों की जानिब से मिलने वाली सपोर्ट की कदर करें। माली कर्जों को हासिल करने के लिए ये दिन बहुत मसरूफ रहेगा। बुर्जे सरतान, माली लिहाज से आप बहुत बेहतरीन मामलात को सर अंजाम देंगे। तमाम तर तवज्जो का कारोबार की तरफ रहेगी। मोहब्बत के मामलात में अपने जज्बात का इजहार करते हुए इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके जज्बात पक्के और सच्चे हैं। मुस्तकबिल के सिलसिले में रुकावटों को दूर करेंगे। काम के सिलसिले में काफ़ी ज़्यादा मसरूफ़ रहेंगे। बुर्जे असद, सखावत ही आपके लिए कामयाबी का बाइस बनती है। मोहब्बत के मामलात के लिए आपके पास बिल्कुल भी वक्त नहीं होगा, क्योंकि मसाइल को हल करने के लिए ये दिन काफ़ी ज़्यादा मसरूफ़ रहेगा। साथी की जानिब से आपको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट हासिल होगी। नया कारोबार जो इस दिन आप शुरू करेंगे तख्लीकी सलाहियतों में इजाफा करेगा। आपके नज़रियात को सराहा जाएगा और सीनियर साथी की जानिब से आपको पसंद किया जाएगा। बुर्जे सुंबला, सेहत के मामलात में इस दिन आपकी दिलचस्पी और भी बढ़ जाएगी। ताख़ीर शुदा मंसूबे
آج حل ہو جائیں گے۔ یہی وقت ہے جب آپ اپنے سینئرز کو متاثر کر سکتے ہیں، ترقی کے موقع حاصل ہوں گے۔ اس ہفتے کے آخر میں تمام منفی خیالات ختم ہو جائیں گے اور زندگی میں خوشحالی آ جائے گی۔ مالی لحاظ سے آپ کافی زیادہ متاثر کریں گے۔ اخراجات میں اضافہ ہونے کے باعث پراپرٹی میں سرمایہ کاری کرنے سے آپ کو کافی زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ برج میزان، خود اعتمادی میں کمی کی وجہ سے آپ کو محنت کا سارا کریڈٹ آپ کے ساتھی کو مل جائے گا۔ ساتھی کے ساتھ کسی مسئلے پر بحث ہو سکتی ہے، حالات کشیدگی تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ آپ کے درمیان مسائل کو بڑھا دیں گے۔ آپ میں جو کوئی نوکری کی تلاش میں ہے اس کے لیے صرف ایک انٹرویو سے کام نہیں چلے گا، بلکہ آپ کو بار بار کوشش کرنی ہوگی، لیکن اس کا پھل بھی بہترین ملے گا۔ برج عقرب، اس دن آپ کو کام کے سلسلے میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے آپ کچھ غیر قانونی اقدامات اٹھا سکتے ہیں۔ ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اپنے کیریئر کو بہتر بنانے کے لیے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا استعمال کریں۔ اس دن آپ کو مالی حالات سے دو چار ہونا پڑ سکتا ہے، لیکن پریشان نہ ہو۔ آپ میں جو کوئی ادھار لینے کے بارے میں سوچ رہا ہے اس کو آسانی سے ادھار مل جائے گا۔ صحت کے معاملے میں پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، البتہ کسی قریبی کی صحت پر خاص توجہ دینی پڑے گی۔ برج قوس، جس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں آپ کو ویسے ہی پسند ہے۔ آپ اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ آج محبت کے اظہار کے لیے بہترین دن ہے۔ شادی شدہ افراد اپنے رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے ایک اور موقع دیں۔ نئی جاب تلاش کرنے والوں کے لیے یہ دن بہترین ثابت ہوگا۔ نئی جاب آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کو استعمال کرنے کا موقع فراہم کرے گی۔ کاروباری افراد کی ماضی میں کی گئی سرمایہ کاری آج کے دن فائدہ پہنچائے گی۔ سیلز اور مارکیٹنگ سے متعلق افراد اس ہفتے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ برج جدی، آج کے دن کسی بھی خاص قسم کی تبدیلیاں سامنے نہیں آئیں گی، بلکہ تسلسل قائم رہے گا۔ کچھ خاص مسائل کے بارے میں کافی زیادہ پریشان ہو سکتے ہیں۔ خاص منصوبے کے سلسلے میں نئے منصوبے آپ کے لیے اہم فیصلوں کو سر انجام دیں گے۔ تاہم کسی بھی چیز کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو ایک معقول حل مل جائے گا اور آپ اس سے فائدہ بھی حاصل کر لیں گے۔ برج دلو، آپ آسانی سے ہار نہیں مانتے ہیں۔ آپ کے ارد گرد کافی زیادہ جوش رہے گا۔ آپ کی صلاحیتوں سے بہت سے لوگ استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ بہت زیادہ پیسے خرچ کرنے کے بعد کافی زیادہ متاثر رہیں گے۔ مستقبل کے سلسلے میں میڈیا سے منسلک افراد کے لیے یہ دن کافی مسائل سے بھرا ہو سکتا ہے۔ اپنے جدید ڈیزائن سے لوگوں کو متاثر کریں گے۔ ماضی میں کیے جانے والی سرمایہ کاری فائدہ مند نتائج سامنے لانے میں مدد کرے گی۔ برج حوت، میڈیا کے پیشے سے تعلق رکھنے والے
अफराद के लिए ये दिन कुछ मुश्किल हो सकता है। आपको कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। ग्राफिक डिज़ाइनिंग से मुतल्लिक अफराद के लिए अच्छे प्रोजेक्ट मिलने का इशारा दिया जाता है। माजी में की गई सरमायाकारी कारोबारी अफराद को आज फ़ायदा पहुंचाएगी। इस दिन आसानी से कर्जे मिल जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरी नई आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे इस चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।